अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम वेजिटेबल की एक डिश बनाने लगे हैं और वेजिटेबल आपको सामने नज़र आ रही है। करेले हम पकाएंगे और करेले हम कोई गोश्त वोश्त कोई कीमा वीमा नहीं डालेंगे, हम प्याज और करेले पकाएंगे और ये इतने यमी इतने मज़े के बनेंगे कि कोई कह नहीं सकेगा कि इसमें कोई कीमा या गोश्त नहीं डाला गया। तो आज की हमारी डिश का नाम है करेलों का कीमा। कीमा करेले आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन करेलों का कीमा आज तक नहीं खाया होगा। तो करेलों का कीमा हम कैसे करेंगे। ये मैंने छोटे छोटे करेले लिए हैं और इनके अंदर से इनको धो के पहले साफ़ कर लिया और फिर इनको कट लगा के इनके अंदर से मैंने बीज निकाल लिया। बाज़ लोग जो ज़रा नरम बीज होता है वो बीज में शामिल भी रखते हैं, लेकिन बीज निकाल दें तो ज़्यादा बेहतर है। इस तरह ये बिल्कुल अच्छे और साफ़ सुथरे होके पकेंगे। बीज बाज़ लोगों को नहीं पसंद आता तो हम बीच में से बीज रिमूव कर देंगे। इनको धो के आपने खुश कर लेना है और इनको हम बारीक बारीक इतना बारीक काटेंगे कि ये बिल्कुल कीमे की तरह फील होगा। मैं आपके सामने कटिंग करके दिखाती हूँ किस तरह आपने कट करना है। दो तरीके हैं इसको बिल्कुल बारीक कट करने के। अगर आप कद्दूकश आसानी से कर सकें तो कद्दूकश कर लीजिए, वो बहुत ही फ़ाइन इसका बिल्कुल चूरा सा बन जाएगा, कीमा बन जाएगा। अगर कद्दूकश ना करना चाहें तो इस तरह दरमियान से 2-3 कट लगा लीजिए और फिर इसको यूँ बारीक बारीक जितना बारीक मुमकिन हो इसको आपने कट करते जाना है ताकि ये बिल्कुल कीमे जैसी लुक आए। करेलों को मैंने ऊपर से छीला वीला बिल्कुल नहीं है, छील के ये बिल्कुल टोंड मोंड हो जाते हैं जो कि देखने में अच्छे नहीं मालूम होते। तो इनके ये जो ऊपर स्किन होती है ये अनइवन सी, ये भी हमें इसका कीमा करने में आसानी देगी। तो इस तरह हमने बिल्कुल इसको बारीक बारीक कर लेना है। सारे करेले कट कर लूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। करेलों का कीमा हमने बना लिया है। देखिए बहुत बारीक बारीक इसको चॉप कर लेना है या कद्दूकश कर लेना है, बिल्कुल कीमे जितना बारीक मुमकिन हो इतना आपने बारीक इसको कट कर लेना है। तो अब हम इसको फ्राई करते हैं। अच्छा, फ्राई करने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं। बाज़ रेसिपीज़ आपने देखी होंगी, उसमें करेलों को मीठा करने के लिए कई तरह के टोने टोट के लगाए जाते हैं। बाज़ दफ़ा नमक के पानी में डुबोया जाता है, बाज़ दफ़ा ऊपर से छिलका उतार के उसको निचोड़ा जाता है, बाज़ दफ़ा करेले कट करके उसको नमक लगाया जाता है। तो मैं ऐसा कुछ भी नहीं करने वाली। हम डायरेक्ट मैंने इसको छीला भी नहीं है, सिर्फ़ इसको धो के इसका बीज निकाल के इसको यूँ कीमे जितना बारीक बारीक कट कर लिया है। इसको कोई नमक नहीं लगाया, इसको कुछ नहीं लगाया। इसको हम डायरेक्ट फ्राई करेंगे और फ्राई करने के अमल के दौरान ही हम इनको मीठा बनाने का काम भी करेंगे। करेलों में हल्की सी कड़वाहट ना हो तो करेलों का मज़ा नहीं होता, लेकिन ज़्यादा कड़वे ज़ाहिर है बच्चे नहीं खाते और बड़ों को भी कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आते। तो मुमकिन हद तक इसको थोड़ा सा इसकी कड़वाहट कम की जाती है, लेकिन जो करेलों का अपना टेस्ट है वो लाजमी आना चाहिए, वरना फिर खाने का मज़ा ही क्या। तो अब हम इसको फ्राई करते हैं। कोई सा भी आप पैन ले लीजिए। मैंने खुली कढ़ाई इसलिए ली है ताकि आपको सब कुछ वाज़े नज़र आ सके। और इसमें हम आयल काफ़ी सारा डालेंगे। आम जितना आप हंडिया में आयल डालते हैं उससे तकरीबन डबल ट्रिपल आयल इसमें पड़ जाएगा, क्योंकि करेले हमने खुले आयल में फ्राई करने हैं। तो फ्राई के लिए हमें थोड़ा सा खुला आयल ही चाहिए होता है। इसमें हमने करेले ऐड कर दिए। बस इसको चम्मच आपने चलाते रहना है और ये फ्राई होते रहेंगे। नीचे से चूल्हा बेशक आप मीडियम टू हाई कर सकते हैं। चमचा आपने मुसलसल चलाना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। जैसे जैसे करेले फ्राई होने की तरफ जा रहे हैं, इनका हुजम जो है कम होता जा रहा है। आप देख रहे हैं पहले काफ़ी ज़्यादा लग रहे थे और अब ये सुकड़ गए हैं।
सॉरी, मैं आपको करेलों का वज़न बताना भूल गई। ये मैंने तकरीबन ½ kg करेले लिए थे, जिनको साफ़ करके कट करके मैंने इनका कीमा बना लिया है। तो आप अपने हिसाब से मिक़दार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। बेसिक रेसिपी फॉलो कीजिएगा, बाकी कोई इशू नहीं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें और आप कोई भी यमी रेसिपी मिस ना कर सकें। तो साथ साथ आप देख रहे हैं करेले बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। कोई करेला बीच में कलर भी चेंज करने लग गया है। कलर हमने चेंज ज़्यादा नहीं करवाना, बस इसको पकने तक, गलने तक हमने फ्राई करना है। करेले हमारे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और देखें ये कितने थोड़े से रह गए, बिल्कुल सुकड़ के ये ज़रूर से रह गए। तो इनको हम ऑयल में से निकाल लेंगे और इसी ऑयल में हम अपना बाकी का मसाला बनाएंगे। मैं इनको निकालती हूँ और बाकी का हम मसाला बनाएंगे। करेले हमने निकाल लिए अपने ऑयल में से। अब हम मसाला बनाना शुरू करते हैं। मसाला बनाने के लिए 3 से 4 बड़े प्याज, इनको मैंने चॉप कर लिया है। ज़्यादा मोटा भी चॉप नहीं करना और बहुत बारीक भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको हम इस ऑयल में फ्राई करेंगे। ये ऑयल आपने बिल्कुल वेस्ट नहीं करना। अगर आपको ज़्यादा लगे तो थोड़ा सा ऑयल निकाल लीजिए और किसी और सालन में यूज़ कर लीजिए। मुझे अपना ऑयल मुनासिब लग रहा था तो मैंने इसमें से नहीं निकाला। इसको आप जिस तरह आम आप सालन के लिए प्याज फ्राई करते हैं उसी तरह आपने फ्राई कर लेने हैं। मैं प्याज फ्राई कर लूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें से जब ये थोड़े से सौते हो जाएंगे, थोड़े से नरम पड़ जाएंगे प्याज, तो हम 1/3 इसका जो पोर्शन है इतने से हम इसको निकाल लेंगे और उन प्याज़ों को हम एंड पे यूज़ करेंगे। प्याज करेलों के सालन में थोड़े से प्याज जब अलग से मुंह में आ रहे हों, हरने वाले में आ रहे हों, तो वो ज़्यादा खाने में अच्छे लगते हैं। बाकी प्याज का हम मसाला बना देंगे। 1/3 हम बीच में से अलग निकाल देंगे जब ये तकरीबन ½ से कुछ कम फ्राई होंगे, यानी गल जाएं, नरम हो जाएं, लेकिन बहुत फ्राई की तरफ ना जाए। प्याज हमारे सौते हो चुके हैं, ½ तकरीबन डन हो चुके हैं। अब इसमें से 1/3 पोर्शन मैं इसका निकाल रही हूँ। इसको हम एंड पे यूज़ करेंगे। इस तरह अपने अलग प्लेट में निकाल लेने और बाकी को हम पूरा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इतने से प्याज मैंने अलग निकाल लिए। प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं। आप देख रहे हैं ये गोल्डन की तरफ जा रहे हैं। अब प्याज इसको बस हमने गोल्डन तक ही रखना है, आगे जलाना या ब्राउन की तरफ नहीं लेके जाना। इस स्टेज पे आप इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कीजिए। मैं रेड चिली नहीं ऐड कर रही, मैं ग्रीन चिली ऐड करूँगी और ग्रीन चिली को फ्राई करने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप रेड चिली यूज़ करना चाहें तो इस स्टेज पे ½ kg करेलों में 1 चम्मच, 1 टीस्पून जो है वो आप रेड चिली पाउडर यूज़ कीजिए और उसको हल्का सा भूनने के बाद पानी का छींटा लगा दीजिए। तो मेरे प्याज भुन चुके हैं और मैं रेड चिली यूज़ नहीं कर रही, ग्रीन चिली यूज़ कर रही हूँ। मैं इसमें हल्का सा पानी का छींटा देती हूँ ताकि इनका फ्राई होने का अमल रुक जाए। अब हमने क्या करना है, अब हम इन फ्राइड प्याज़ों को अलग करेंगे और अपने ब्लेंडर जाग में इसको ब्लेंड करके हम इसका मसाला बनाएंगे। इसको हम ऑयल से निकालते हैं प्याज़ों को और ब्लेंडर जाग में मैं शिफ्ट करती हूँ।
اور ان کو ہم بلینڈ کرتے ہیں۔ پیاز ہم نے اپنی بلینڈر مشین میں شفٹ کر لی ہیں۔ اب ہم اس میں ٹماٹر ساتھ ایڈ کریں گے اور ساتھ ہری مرچ۔ چونکہ میں نے ریڈ چلی پاؤڈر نہیں ڈالا، گرین چلی ڈال رہی ہوں، تو یہ میں نے آدھا کلو کریلے میں 10 سے 12 گرین چلی لی ہیں۔ ان کو دھو کے یہ اوپر سے ان کی ڈنڈیاں میں نے نکال دی ہیں اور ان کو ہم بلینڈر مشین میں ڈال کے بلینڈ کریں گے۔ ٹماٹر میں نے 4 سے 5 بڑے سائز کے ٹماٹر لے کے ان کو رفلی چاپ کر لیا ہے۔ کریلے میٹھا کرنے کی ٹپ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاتی ہوں۔ کوئی بھی کھٹی چیز جو ہے کریلوں کو میٹھا کرنے میں ہیلپ کرے گی۔ ٹماٹروں میں بھی کافی کھٹاس ہوتی ہے، تو آپ ٹماٹر زیادہ سارے ڈالیے مسالے میں، اس سے بھی کریلوں کی کڑواہٹ کم فیل ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ املی کا پلپ ڈال سکتے ہیں، لیمن جوس ڈال سکتے ہیں، کچی امبیاں ڈال سکتے ہیں، سرکہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ کوئی بھی کھٹی چیز کریلوں کی کڑواہٹ کو کم کرنے میں ہیلپ کرے گی۔ تو میں اس میں ٹماٹر کافی سارے ڈال رہی ہوں۔ ان ساری چیزوں کو بلینڈر مشین میں بلینڈ کرتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں۔ ٹماٹر ہم شفٹ کرتے ہیں اور ہری مرچیں، ٹماٹو پیوری اور پیاز اور ہری مرچ کا پیسٹ ہم نے ایڈ کر دیا اپنے مسالے میں۔ اس کو ہم تھوڑا سا اس کا پانی خشک کر دیں اور اس کو ہلکا سا فرائی کریں گے۔ اس سٹیج میں ہم ساتھ ساتھ اپنے مسالے ایڈ کر لیتے ہیں۔ 1/4 ٹی اسپون ہلدی، 1 سے 1.5 ٹی اسپون خشک دھنیا پاؤڈر، 1/2 ٹی اسپون نمک۔ نمک ہم اس لیے کم ڈالیں کیونکہ ہم ساتھ کریلوں میں گوشت کا ٹیسٹ دینے کے لیے ہم چکن کیوب شامل کریں۔ تو چکن کیوب یہ میں ڈال رہی ہوں۔ اس میں چونکہ نمک ہوتا ہے تو ہم اس کا خیال رکھ کے 1/2 ٹی اسپون نمک ڈالیں گے۔ ایک ڈبیا میں 2 کیوب جو ہوتی ہیں وہ آپ 2 کیوب ڈال دیجئے۔ اس مسالے کو تھوڑا سا ہم نے اس کا پانی خشک کرنا ہے اور اس کو فرائی کرنا ہے، اس کا کچا پن دور کرنا ہے۔ اس کو ہم پانی خشک کرتے ہیں اور تھوڑا سا بھونتے ہیں اور پھر ہم اس میں کریلے ایڈ کریں گے۔ مسالہ ہمارا بہت اچھے سے فرائی ہو چکا ہے، دیکھیں اس میں سے سارا آئل جو ہے باہر آ چکا ہے۔ اب ہم اس میں کریلے ایڈ کر دیتے ہیں۔ اس کو تقریباً میں نے 5 منٹ بھون لیا ہے، تب یہ اس کا آئل جو ہے باہر آیا ہے۔ تو آپ نے اس کا آئل جب باہر آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بھونے جانے کی پوزیشن میں آ چکا ہے۔ تو تب تھوڑا سا لو فلیم کر کے اس کو بھونیے تاکہ مسالے کا کچا پن دور ہو جائے۔ پیاز تو ہمارے آلریڈی فرائیڈ ہیں، لیکن ہری مرچ اور ٹماٹر چونکہ ہم نے ان کی پیوری بنا کے ڈالی ہے تو اس کا کچا پن دور کرنے کے لیے تھوڑا سا ہم بھونیں گے ضرور۔ میرا مسالہ بھون چکا ہے، اب میں اس میں کریلے ایڈ کر رہی ہوں۔ دیکھیں کریلے جو ہم نے فرائی کر کے رکھے تھے کس قدر باریک اور قیمے کی شکل کے ہی یہ بنے ہوئے ہیں۔ یہ ایڈ کر دیے ہم نے، اور ساتھ ہی ہم نے جو پیاز تھوڑے سے بچا لیے تھے فرائی کرتے ہوئے، ہم نے سوتے پیاز نکال لیے تھے، اس کو ہم ایڈ کر دیں گے۔ اور ساتھ ہی ہم تھوڑا سا 1 ٹماٹر، بڑا ٹماٹر ہو تو 1 لے لیں، چھوٹے ہوں تو 2 لے لیں، اس کو میں نے یوں چاپ کر لیا ہے، اور تھوڑی سی ہری مرچ، اس کو ہم ساتھ ہی ایڈ کر لیں گے۔ کریلے میٹھا کرنے کی اگلی ٹپ، جب آپ اپنے مسالے میں کریلے ایڈ کر لیں تو اس کے بعد آپ نے اس میں پانی ایڈ نہیں کرنا۔ جتنی مرضی آپ میٹھا کرنے کی ٹرکس لگا لیں، اگر آپ نے بیچ میں پانی ایڈ کر دیا تو کریلوں کی کڑواہٹ پورے کے پورے سالن میں گھل جائے گی اور کافی زیادہ حد تک یہ کڑوا ہو جائے گا۔ تو جب آپ نے کریلے ایڈ کرنے
تو اس کے بعد سالن میں پانی ایڈ نہیں کرنا، چاہے آپ قیمہ کریلے پکا رہے ہوں، چاہے آپ پیاز کریلے پکا رہے ہوں، چاہے آپ خالی کریلے ہی پکا رہے ہوں، کسی بھی طرح، لیکن جب کریلے ایڈ کر چکیں تو اس کے بعد پانی ایڈ نہیں کرنا۔ کریلے جو فرائی کرنے سے تھوڑے سے اکڑے اکڑے ہوتے ہیں، ان کو نرم کرنے کے لیے کریلے ایڈ کرنے کے بعد ہم چولہا نیچے سے بالکل سلو کر دیں گے، اور آپ چاہیں تو اس پہ ڈھکن لگا لیں، دم جیسے لگاتے ہیں، ڈھکن لگا لیں، چاہیں تو نہ بھی لگائیں تب بھی کوئی ایشو نہیں، اور تھوڑی دیر اس کو 5 سے 7 منٹ اپنے سالن کو یوں ہی چھوڑ دیں، نیچے سے بالکل لو فلیم کر دیں، تاکہ جو مسالے میں ہلکی سی نمی یا پانی باقی ہے اسی میں جو آپ کے کریلے ہیں وہ نرم ہوں، الگ سے آپ کو پانی نہ ایڈ کرنا پڑے۔ یاد رکھیے گا، یہ سب سے زیادہ اتھینٹک ٹپ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ جیسے ہی آپ کریلوں میں پانی ایڈ کریں گے ان کی کڑواہٹ پورے سالن میں گھل جائے گی۔ تو کریلے ایڈ کرنے کے بعد پانی ایڈ کرنے کی غلطی آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ آلموسٹ ہمارا سالن ڈن ہو چکا ہے کریلوں کا۔ اس کو بس میں 5 منٹ کے لیے لو فلیم پہ چھوڑتی ہوں، تاکہ جو ہمارے کریلے ہیں، جو ان کا تھوڑا سا اکڑا پن تھا، فرائی کرنے سے جو اکڑ سے جاتے ہیں، وہ ختم ہو جائے اور گلے ہوئے نرم ہو جائیں۔ پکے ہوئے وہ ہیں، کچے نہیں ہیں، لیکن فرائی کرنے سے جو ہلکا سا ان میں سختی سی آ جاتی ہے، اکڑاؤ آ جاتا ہے، اس کو بس ہم نے سیٹ کرنا ہے۔ تو اب میں لو فلیم پہ اس کو 5 منٹ کے لیے چھوڑتی ہوں، اور پھر میں آپ کو اس کی فائنل شکل دکھاتی ہوں۔ دیکھیں اس کا آئل پورا باہر آ چکا ہوا ہے، اس کو مزید کچھ بھی پکانے کی ضرورت نہیں ہے، سب چیزیں ہماری پک چکی ہیں۔ تو 5 منٹ بعد ملتے ہیں اور اپنے کریلوں کی فائنل شکل دیکھتے ہیں۔ کریلے ہمارے آلموسٹ ڈن ہیں۔ اس کو میں نے 5 منٹ چھوڑا ہے لو فلیم پہ، اور یہ بڑے اچھے سے نرم ہو چکے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں اس میں کہیں بھی پتہ نہیں چل رہا کہ کریلے کہاں ہیں، کیونکہ کریلوں کا ہم نے قیمہ بنا دیا ہوا ہے۔ اب ہم اس کے نیچے سے چولہا آف کرتے ہیں اور اس کو پلیٹ میں نکالتے ہیں۔ کریلے اب ہم اپنی پلیٹ میں نکالتے ہیں۔ کوئی بھی برتن لے لیجئے، باؤل لیجئے یا پلیٹ لیجئے، کچھ بھی، اور یہ دیکھیں جی کس قدر یمی، کس قدر مزیدار ہمارے کریلے پیاز کا سالن بن کر تیار ہے۔ اور اس میں ہم نے کوئی قیمہ، کوئی گوشت ایڈ نہیں کیا، صرف اس کو تھوڑا سا ٹیسٹ دینے کے لیے چکن کیوب ایڈ کی۔ تو دیکھیں جی کتنی خوبصورت، کتنا یمی، کتنا مزیدار پیاز کریلے کا سالن بن کے تیار ہے۔ اس کو آپ تندور کی روٹی کے ساتھ کھائیے، نان کے ساتھ کھائیے، کسی بھی طرح کھائیے، بہت ہی مزیدار سالن بن کے تیار ہے۔ میرا دعویٰ ہے آپ کے گھر والے جو کریلے کڑوے ہونے کی وجہ سے نہیں کھاتے، آپ اس ریسپی سے بنائیے، وہ ضرور کھائیں گے اور بار بار فرمائش کریں گے۔ امید ہے آپ کو آج کی ریسپی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، ننھا سا کامنٹ بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ میں آپ کے لیے مزید یمی یمی ریسپیز لاتی رہوں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ یمی سی ریسپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔